बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आसिम नसीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल आसिम सीरीज। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं मशहूर मॉर्फ एस्ट्रोलॉजर, न्यूमरोलॉजिस्ट और बिजनेस मैनेजमेंट के उस्ताद डॉक्टर मोहम्मद अली साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम। अल्लाह का शुक्र है, आप ठीक हैं जी? अल्लाह का बड़ा करम है सर। अच्छा सर, 28 नवंबर को सैटर्न जो है वो सीधा हो रहा है और वो एरीज में जा रहा है। ये तो आप ही इसकी डिटेल हमें बताएंगे, टेक्निकल जो भी है। इसके जो ये जो कुछ हो रहा है इन मामलात में, सैटर्न जो जा रहा है, इससे कुछ बुरूज को फायदा हो रहा है। हमारे देखने वालों को ये बताएं कितने बुरूज हैं और उनको क्या क्या फायदा हो सकता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। तमाम तारीफें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं, जो तमाम जहानों का खालिक है, मालिक है, रब है और माबूद है। सूरह बुरूज जो है वो कुरान करीम में भी मौजूद है, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है वो बुरूज की कसम खाता है कि कसम है उन बुरूज की जो हमने आसमान में, मतलब इसका मफहूम जो है ये। तो बुरूज की एक सर्टन वेटेज है इंसान की ज़िंदगी के ऊपर भी। अगर देखा जाए तो अल्लाह ताला की कोई चीज़ हिकमत से खाली खाली नहीं है। नहीं है। कोई इसको अगर नहीं समझ सकता और कहता है कि जी मैं एस्ट्रोलॉजी को नहीं मानता, तो वो पंजाबी की एक मिसाल होती है कि मुंह तक ना पड़ी तो थू कौड़ी। जिसका पंजाबी में आप कह लें कि वो लोमड़ी होती है ना, वो कहती है फिर अंगूर तो खट्टे ही हैं। बिल्कुल। तो बहरहाल एस्ट्रोलॉजी कदीम तरीन उलूम में से एक इल्म है, और जब अल्लाह का हुक्म होता है इससे रहनुमाई बड़ी अच्छी मिलती है। सैटर्न जो है ज़ोहल, ठीक है, ये इस वक्त पाइसेस में अपने आखिरी आखिरी दर्जात मुकम्मल करके अब ये चला जाएगा एरीज में। एरीज जो है बुर्ज हमल है, ठीक ठीक। है। अच्छा, अब इसका क़याम जो है तकरीबन जब ये क्या कहते हैं, सैटर्न जो है एक घर में कम से कम 2.5 साल रुकता है, रहता है। ठीक है। और मुख्तलिफ एरियाज जो हैं ज़िंदगी के, उनके ऊपर इसका जो है इफेक्ट आता है। रेट्रोग्रेडेशन से बैकवर्ड जब चलता है तब भी, और जब ये फॉरवर्ड जाता है तब भी, ठीक है। अच्छा, अब इसमें हमने ये देखना है कि अच्छी नज़र कहाँ पे बना रहा है, उसको कहा जाता है ट्राइन। पांचवी नज़र से जब सैटर्न, आप देखिए एरीज से 1 2 3 4 5, पांचवें घर में देखेगा, या इस तरफ से दोनों साइड से हमने देखना है 1 2 3 4 और 5। तो हमने ये देखना है कि कौन कौन से प्लेनेट जो हैं जिनका ताल्लुक जिन बुरूज से है उनको फायदा क्या आएगा, हम वो देखते हैं, ठीक है जी। सैटर्न जो है सबसे पहले तो जो एरीज में आएगा ना, तो बुर्ज हमल के लिए फायदा अल्लाह ताला की तरफ से ये लाएगा कि जो लोग रिलेटेड है ना, खासतौर पर जो लोग जॉब करते हैं बैंकिंग की, या जो करेंसी के कारोबार से मुंसलिक बिल्कुल हैं, ठीक है। उनके लिए एक फायदे का वक्त जो है वो शुरू होगा। ये थोड़ा सा ग्रेजुअली स्टार्ट होता है, क्योंकि जो जोहल है वो थोड़ा सा सबर वाला प्लेनेट है। आप कह लेंगे थोड़ी सी डिलेज, हम उसको डिले कहते हैं, मगर ये एक अपना एक सर्कल पूरा कर रहा होता है, तहम्मुल बर्दाश्त लेके आता बिल्कुल है। ठीक है। वो एरीज वाले जो जमीन और जायदाद का काम कर रहे थे, उनके लिए बेहतर, बहुत अच्छा वक्त अल्लाह ताला लाया है। और जो बैंकर्स हैं उनके लिए बहुत अच्छा वक्त है। और इसके अलावा जो लोग करेंसी का आप कह लें ट्रेडिंग करते हैं इस तरह, उनके लिए ये बहुत अच्छा वक्त है। इसके अलावा एरीज को हम देखते हैं अगर हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो एरीज का जो लॉर्ड है मार्स, इस वक्त वो है तो वीक पोजीशन के अंदर, मगर इसको स्ट्रेंथ आएगी अपने ही घर से, इसकी जोहल की, जो ब्लड रिलेटेड इश्यूज में मुब्तला है ना लोग, ब्लड प्रेशर है बिल्कुल। या और कोई ब्लड की कॉम्प्लिकेशंस हैं हेल्थ में, अल्लाह ताला वो ठीक करेगा इंशाअल्लाह ताला। अच्छा, क्योंकि मार्स इस वक्त मौजूद है सेजिटेरियस में, जिसका लॉर्ड है जुपिटर, वो रिवर्स है। यहाँ पे मैं ये भी कहूँगा कि जो लोग ट्रैवल और टूरिज्म के काम के साथ रिलेटेड हैं, ठीक है, वो नए सिरे से अगर उन्होंने अपने कारोबार को प्लान किया है, तो उनको माली फवायद जो मिलेंगे। हैं वो, और ट्रैवलिंग के मौके जो हैं वो इनको मिलते हुए नजर आएंगे। ठीक हो गया। एरीज से रिलेटेड जो लोग हैं मैं उनकी बात उन कर रहा हूँ। बिल्कुल ठीक है। और ये चूंकि सेजिटेरियस के अंदर है, तो कहीं ना कहीं ये फायदा सेजिटेरियस सजेस्ट को को भी भी मिलेगा। दे जाएगा, अ, अपने कारोबार और आप समझ लीजिए सफर के हवाले से। खास तौर पे जो रूहानी सफर है ना,
سیجیٹیرینس آپ کو وہ بہت زیادہ کرتے ہوئے نظر آئیں گے. کسی بھی مذہب دین سے تعلق ہے. بالکل ٹھیک. اچھا روحانیت کا فیکٹر، روحانیت کا جو ان کا سلسلہ ہے وہ اسٹرانگ ہوگا سیجیٹیرینس کا. اچھا یہ جو کیلکولیشن میں دے رہا ہوں نا یہ ان لوگوں کے لیے ہے اسینڈنٹ جن کا ایریز ہے یا سیجیٹیریس ہے. اس کے علاوہ ڈیٹ آف برتھ کے حساب سے جو ایریز اور سیجیٹیریس ہیں، اور جو اپنے کیا کہتے ہیں سن سائن کے حساب سے، یا آپ کہہ لیں اسینڈنٹ ہوتا ہے یا مون سائن ہوتا ہے یا سن، اس کے حساب سے ہے. یعنی مون سائن بھی جن کا سیجیٹیریس اور ایریز ہے بالکل یہ ٹھیک ان ہے. کے لیے اچھا. اس کے علاوہ سیجیٹیرینس جو ہیں ان کو میں یہ کہوں گا کہ اگر اسکن ریلیٹڈ آپ کی کوئی پرابلمس تھیں تو وہ آپ کی جو ہیں تو وہ بہتری کی طرف جائیں گی. اسکن کی کوئی کمپلیکیشنز ہوئی تھیں، خواتین ہیں جیسے اسکیلپ کا کوئی ایشو تھا، یا ویسے اسکن سے ریلیٹڈ کوئی الرجیز کے پرابلمس تھے، یہاں پہ وہ ریورس ہوں گے. بالکل ٹھیک. وہ ٹھیک اللہ تعالیٰ کرے گا انشاءاللہ. اس کے علاوہ اب ہم دیکھتے ہیں تیسرا جو برج آتا ہے وہ آتا ہے کینسر. کینسر میں موجود ہے اس وقت ٹرانزٹ کا جوپیٹر، اور یہاں پہ یہ چونکہ ہے اپنی ایگزالٹیشن والے گھر کے اندر ہے ریورس، مگر یہاں پہ یہ ہے کہ جو لوگ عدلیہ کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں یا جن کے کوئی لا یا لٹیگیشن سے ریلیٹڈ میٹرز کمپلیکیٹ ہوئے ہوئے تھے، یہ یہاں پہ اب سیدھے ہوں گے. اور خاص طور پہ جو زمین جائیداد سے ریلیٹڈ معاملات ہیں، کیونکہ سیٹن جو ہے یہ رول کرتا ہے زمین کے اوپر، زمینی بالکل ٹھیک ہے. معاملات کے اوپر. تو یہ لا لٹیگیشن سے ریلیٹڈ جنہوں نے ان کو کینسیرینس کو ایموشنلی ڈاؤن کیا ہوا تھا، فائنینشلی ڈاؤن کیا ہوا تھا، یہ وہاں پہ اس ٹرانزٹ کے بعد یہ بہتری کی طرف جائیں گے اور ان کے حق میں چیزیں جو ہیں بہتر وہ آتی جائیں گی انشاءاللہ تعالی. اس کے بعد اگر ہم دیکھتے ہیں جو سن سے ریلیٹڈ پلانٹ ہے لیو، ان کے لیے یہ ہے کہ ان کا جو سوشل سرکل ہے نا وہ اسٹرینتھن ہوگا، مضبوط ہوگا. اور خاص طور پہ اگر یہ لوگ لیڈرز ہیں یا یہ آپ کہہ لیں کہ کمیونٹی کو لیڈ کر رہے ہیں، پالیٹکس کو لیڈ کر رہے ہیں، وہ لوگ جن کا ذائقہ پیدائش کمزور نہیں ہے. کچھ لوگوں کا اگر ذائقہ پیدائش کمزور ہے تو کسی حد تک بینیفٹ تھوڑا بہت آ سکتا ہے. مثال کے طور پہ جیسے اب ہم ڈونلڈ ٹرمپ کی بات کرتے ہیں، ان کا ذائقہ کمزور ہے، ان کا جو ہے حاکم سیارہ وہ سورج ہے مگر وہ ویک ہے. تو مطلب جن کے ذائقہ پیدائش میں چیزیں بہتر ہیں لیو والے، ان کے لیے خاص طور پہ جو لوگ گولڈ سے ریلیٹڈ ٹریڈنگ کرتے ہیں نا وہ ان کے لیے، اور جو لوگ اس وقت پروموشن اینٹیسپیٹ کر رہے ہیں کسی کی پوزیشن پہ جانے کے لیے، پروموشن ڈیو تھی، انکریمنٹ ڈیو تھی، ان کے کام کی اکنالجمنٹ نہیں تھی، کچھ سیلف ریسپیکٹ سیلف اسٹیم جو ہے وہ تھوڑی سی کمپرومائز تھی، جس کی وجہ سے کانفیڈنس جو ہے وہ لیک کر رہے تھے، وہ لوگ اس وقت بہتری کی شکل دیکھیں گے انشاءاللہ. 28 کے بعد سے گریجولی چیزیں جو ہیں وہ ان لوگوں کے لیے بہتر ہونی شروع ہو جائیں گی انشاءاللہ. ایک پلانٹ اس طرح کا اس کے اندر ہے کہ جو آپ سمجھ لیں ایکسٹرا آرڈینری فائدہ اٹھائے گا. یہ تھرو آؤٹ 26 بھی آپ کہہ سکتے ہیں، یہ اس کا اپنا ایک گھر سیٹن کا جو کیپریکون ہے. ہاں کیپریکونینز جو ہیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ 2025 کا جتنا ٹائم رہ گیا اور 2026 کا جس وقت فرسٹ کوارٹر ختم ہوگا، یعنی 8-9 مہینے جب ختم ہو وہاں تک ان کو زمین جائیداد سے ریلیٹڈ، اپنے کام سے ریلیٹڈ، چاہے یہ کاروبار کر رہے ہیں چاہے یہ جاب کر رہے ہیں، نئی جابس اگر یہ سوئچ اوور کرنا چاہیں گے ود پرکس ود بینیفٹس، یہ کرتے ہوئے نظر آئیں گے انشاءاللہ. اس کے علاوہ ٹریولنگ جو امیگریشن کے پوائنٹ آف ویو سے کرنا چاہ رہے ہیں کیپریکونینز، ان کے لیے بہت اچھا وقت ہے. یہ زمین کو مطلب نقل مکانی جو ہے یہ اس کے لیے، پلس ان کی جو میرٹل لائف ہے نا وہ ایک جو ان میرڈ ہیں ان کے لیے پسند کی شادیاں راستے کھلیں گے. پلس یہ کہ جو ڈیلے کا پروسیس آیا ہوا تھا نا کہ شادی نہیں ہو رہی، وہ بندش اور رکاوٹ کسی نے دماغ میں ڈال دیا، مگر ایسا نہیں ہے. یہ ڈیلے آتا ہے سیٹن کی موومنٹ کی وجہ سے. اللہ تعالیٰ نے ایک سسٹم رکھا ہوا شادی کے سلسلے. اور دوسرا آسم صاحب یہ ہے کہ یہ لوگ اگر آلریڈی میرڈ ہیں تو بچوں سے ریلیٹڈ کوئی پرابلمس اگر تھیں وہ ریزالو ہوتی نظر آتی ہیں، پرسنل پرابلمس تھیں انشاءاللہ وہ ریزالو ہوتی نظر آتی ہیں. بالکل ٹھیک ہے سر. تو ہم امید رکھیں کہ اگلے 2.5 سال کے لیے سب کچھ ہوگا.
इसमें हाँ जी बहुत, क्योंकि इसका कनेक्शन 22 अक्टूबर की रेट्रोग्रेडेशन जो हुई है ना नेपच्यून की पाइसेस के अंदर, इसके साथ भी इसके डॉट कनेक्ट होते हैं। बहुत सारे लोग ये जो मैंने बुरूज आपको बताए हैं, ये अपनी जिंदगी को नए सिरे से कामयाबी के साथ प्लान करते हुए अगले 2.5 साल अगर ये लगाते हैं, फिर जिंदगी का एक अच्छा पाथ फ्लो जो है इनका ये बनता हुआ नजर आएगा इंशाल्लाह। जबरदस्त, बहुत बहुत मुबारक हो जिन लोगों के बुरूज इसमें शामिल थे। डॉक्टर साहब ने बहुत ही जबरदस्त उसके बारे में बताया, और हमारी दुआ है कि उनको इसी तरह कामयाबियां, कामरानियां, खुशियां नसीब हों। थैंक यू सो मच सर, बहुत अच्छा आपने वर्किंग की और बहुत जबरदस्त हमारे साथ नॉलेज शेयर की। नाज़रीन, यहाँ हमारे वीलॉग का खत्म हुआ। मुझे और डॉक्टर मोहम्मद अली साहब को दें इजाजत। आखिर में हमारा वही पैगाम है, मुस्कुराएं, प्यार बांटें और अपने आसपास के लोगों का ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।